वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज सरतान यानी कैंसर से है तो आज की ये ख़ास वीडियो आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आई है। कायनाती निज़ाम और सितारों की चाल ये वाज़े इशारे दे रही है कि आपकी ज़िंदगी का वो सुनहरी दौर शुरू हो चुका है जिसका आपको तवील अरसे से इंतज़ार था। ये एक ऐसा गैर मामूली और शानदार वक्त है जो मौजूदा महीने से लेकर अक्टूबर साल 2026 के महीने तक पूरी आबोताब के साथ बरकरार रहेगा। इस दौरान कायनात के दो सबसे बड़े और अहम तरीन सियारे मुश्तरी और ज़ुहल, जो अपनी ताकत, इस्तकामत और इंसाफ की वजह से मशहूर हैं, आप पर पूरी तरह मेहरबान होने वाले हैं और इन दोनों अजीम सियारों की मुश्तरका बरकतें और रहमतें आपकी झोली में आने वाली हैं। आइए इस कायनाती तब्दीली को गहराई से समझते हैं कि आखिर ऐसा क्या ख़ास होने वाला है जो आपकी तकदीर को यकसर बदल कर रख देगा। इल्म नजूम के असूलों के मुताबिक सियारा मुश्तरी को इस कायनात का सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा बाबरकत और मस्बत तरीन सियारा तस्लीम किया जाता है। बुर्ज सरतान मुश्तरी का सबसे पसंदीदा और आला मुकाम माना जाता है, जहाँ पहुँचकर इसकी ताकत कई गुना बढ़ जाती है। एक तवील इंतज़ार के बाद पूरे 12 साल का सफ़र मुकम्मल करके मुश्तरी 2 जून साल 2026 को आपके अपने बुर्ज यानी बुर्ज सरतान में दाखिल हो चुका है। यहाँ आना कायनाती उफ़क़ पर एक नहायत ताकतवर और नायाब तरीन फ़ल्कियाती इम्तज़ाज तश्कील दिया है, जिसे इल्म नजूम की ज़ुबान में हंस राज योग कहा जाता है। इस योग को इंसानी ज़िंदगी पर गहरा असर अंदाज होने वाले 5 सबसे बड़े और ताकतवर तरीन राजयोगों में शुमार किया जाता है। इसका मतलब यह है कि मुश्तरी अब आपकी ज़िंदगी में इल्म, हिकमत, दौलत और खुशहाली के दरवाज़े खोलने के लिए पूरी तरह तैयार है। दूसरी तरफ अगर हम सियारा ज़ुहल की बात करें तो वह हमारे निज़ाम फ़ल्कियात में सबसे अहम, बाअसर और तवील मुद्दती असरात मुरतब करने वाला सियारा है। इसे कायनाती निज़ाम का मुनसफ़ और फ़ैसला करने वाला सियारा कहा जाता है, जो इंसान को इसके अमाल के मुताबिक फल देता है। ज़ुहल का असर किसी भी इंसान की ज़िंदगी पर बहुत गहरा और देरपा होता है, क्योंकि वो एक ही हालत में और एक ही मंजिल कमर नक्षत्र में तवील अरसे तक क़याम करता है। मई के महीने में ज़ुहल ने अपना सफ़र बदलते हुए रेवती नक्षत्र में कदम रखा था, जो कि सियारा अतारत से मंसूब नक्षत्र है, और ज़ुहल आने वाले 8 अक्टूबर साल 2026 तक इसी इंतहाई ताकतवर पोजीशन में मौजूद रहेगा। इल्म नजूम का ये उसूल है कि जब भी ज़ुहल इस मखसूस रेवती नक्षत्र में आता है तो वह गैर मामूली तौर पर ताकतवर और बेपनाह मस्बत नताइज देने के काबिल हो जाता है। अब आप ख़ुद अंदाज़ा लगाइए कि एक तरफ 12 साल बाद अपने आला तरीन मुकाम पर आने वाला मुश्तरी और दूसरी तरफ अपनी पूरी ताकत के साथ मौजूद ज़ुहल। इन दोनों अजीम सियारों का यह हैरत अंगेज़ और तारीख़ी तालमेल बुर्ज सरतान के हामिल अफराद के लिए किसी मोजज़े से कम नहीं है। ये कायनाती तब्दीली आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा ज़बरदस्त मोड़ लाने वाली है कि आपके वो तमाम ख्वाब जो अब तक अधूरे थे वो एक एक करके पूरे होने लगेंगे। आपकी ज़िंदगी एक हैरान कुन रुख इख्तियार करेगी और ऐसे तमाम काम जिन्हें आप अब तक बिल्कुल नामुकम्मल, दुश्वार और अपनी पहुंच से बाहर समझ रहे थे, आप इन्हें अपनी समझ और बूझ और मेहनत से इतनी आसानी के साथ मुकम्मल बना देंगे कि देखने वाले दंग रह जाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके मुलाजमत के बारे में। अगर आप मुलाजमत पेशा हैं और किसी इदारे या कंपनी से वाबस्ता हैं तो आपके लिए यह वक्त किसी बड़ी नेमत से कम नहीं है। आपके काम की जगह पर अब आपकी कामयाबियों का डंका बजेगा। आपके आला हुकाम और अफसरान बाला आपकी अनथक मेहनत, आपकी गैर मामूली काबिलियत और आपके हुनर के कायल हो जाएंगे। इनकी नज़र करम आप पर रहेगी और वो मामले में आपकी सरपरस्ती और हौसला अफजाई करेंगे। इसके नतीजे में आपके लिए मुलाजमत में आला तरीन मौक़े पैदा होंगे और अगर आप तवील अरसे से अपनी पसंदीदा जगह पर तबादले या तैनाती के लिए कोशां थे तो वो ख्वाहिश भी इस दौरान पूरी हो जाएगी। जो लोग निजी शोबे में काम कर रहे हैं वो अपनी मौजूदा मुलाजमत से मुतमिन नहीं हैं, इनके लिए किसी बड़ी और मोतबर कंपनी से इंतहाई शानदार मुराद और बेहतर तनख्वाह के साथ नई मुलाजमत की पेशकश आने के कवी इम्कानात मौजूद हैं। यानी आप एक बेहतर मुस्तकबिल की तरफ बहुत बड़ा कदम उठा सकते हैं। इस कायनाती बरकत का असर सिर्फ आपके कैरियर तक ही महदूद नहीं रहेगा, बल्कि ये आपकी ज़ाती और निजी ज़िंदगी को भी खुशियों और सुकून से भर देगा। अगर आपकी ज़ाती ज़िंदगी में मोहब्बत, जज्बाती लगाव या इज़्दवाजी ताल्लुकात के हवाले से कोई तलख़ी या दूरियाँ चली आ रही थीं
تو وہ اب ختم ہو جائیں گی۔ آپ کے رشتوں میں محبت، رومانس، گہرائی اور باہمی ہم آہنگی دوبارہ لوٹ آئے گی، اور آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ بہترین وقت گزارنے کے مواقع ملیں گے۔ جو لوگ اب تک سنگل ہیں، ان کی زندگی میں کسی مخلص ساتھی کی آمد ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ تاجر ہیں، کاروبار کرتے ہیں یا کسی بھی قسم کی تجارتی سرگرمیوں سے وابستہ ہیں، تو آپ کے کاروبار میں وسعت اور منافع میں کئی گنا اضافے کا وقت آ چکا ہے۔ آپ کے کاروباری فیصلے درست ثابت ہوں گے اور نئے معاہدے آپ کو مالی طور پر انتہائی مستحکم کریں گے۔ اس کے علاوہ جو والدین اپنی اولاد کے مستقبل، ان کی تعلیم، صحت یا شادی کے حوالے سے طویل عرصے سے فکر مند اور پریشان تھے، انہیں اب اپنی اولاد کی طرف سے کوئی اچھی، بڑی اور دل خوش کن کامیابی کی خبر سننے کو ملے گی، جس سے گھر کا ماحول خوشیوں سے بھر جائے گا۔ وہ افراد جو اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے، روزگار کے سلسلے میں یا مستقل سکونت کے لیے بیرون ملک جانے کی خواہش مند تھے، ان کے ویزے یا کاغذی کارروائی میں مسلسل رکاوٹیں آ رہی تھیں، ان کے لیے اب راستے بالکل صاف ہو جائیں گے اور بیرون ملک سفر کا یہ خواب کامیابی کے ساتھ پورا ہوگا۔ مختصر یہ کہ خواہ آپ کی ذاتی زندگی ہو یا پیشہ ورانہ زندگی، آپ کا کیریئر ہو یا کاروبار، مالی معاملات ہوں یا خاندانی تعلقات، آپ کو ہر شعبے میں صرف اور صرف مثبت، تعمیری اور شاندار نتائج حاصل ہوتے چلے جائیں گے۔ اکتوبر سال 2026 کے مہینے تک کا یہ پورا وقت برج سرطان کے لوگوں کو کائنات کے سب سے خوش قسمت ترین افراد کی صف میں کھڑا کر دے گا۔ اس بہترین وقت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، اپنی محنت کو دگنا کریں اور اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھیں۔ میرے پیارے کینسیرینز، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ تمام جہانوں کا حقیقی مالک اور مختار کل صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ سیارے، ستارے، سورج، چاند اور پوری کائنات اسی کے حکم کے تابع ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اذن کے بغیر نہ کوئی پتا ہل سکتا ہے، نہ کوئی ستارہ اپنی جگہ سے حرکت کر سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی انسان نفع یا نقصان حاصل کر سکتا ہے۔ ہم ذائچے اور فلکیاتی اشاروں کے ذریعے صرف امکانات اور رجحانات کی بات کرتے ہیں، لیکن اصل علم صرف اللہ رب العزت کے پاس ہے۔ وہی بہتر جانتا ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارے لیے کیا بہتر ہے، کیا نہیں۔ اس لیے اگر آپ اپنی زندگی میں حقیقی کامیابی، سکون، رزق میں برکت اور مشکلات سے نجات چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط بنائیں، 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اپنے والدین بڑوں کا احترام کریں، غریبوں، مسکینوں اور ضرورت مندوں کی حتی الامکان مدد کریں۔ یاد رکھیے، صدقہ و خیرات بہت سی مصیبتوں کو ٹالنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بے شمار رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے رزق میں برکت عطا کرے، ہماری جائز خواہشات کو پورا فرمائے، ہمارے گھروں میں سکون، محبت اور خوشحالی عطا کرے، اور ہمیں دنیا و آخرت کی کامیابیاں نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میرے کینسیرینز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ آئندہ بھی اس طرح کی دلچسپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے۔ آپ کی محبت اور حوصلہ افزائی ہی ہمارے لیے مزید محنت اور بہتر مواد پیش کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔